बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। इमरान खान के करीबी साथी इमरान खान के मोहसिन बेग ने इमरान खान को धमकी दी है कि इमरान खान तू तो गया। मोहसिन बेग ने क्या बयान जारी किया है, वो बयान आपको वीडियो की सूरत में है, वो दिखाएंगे कि वो क्या धमकी दे रहे हैं और इमरान खान को क्यों कह रहे हैं मोहसिन बेग कि तू तो गया। इमरान खान के बहुत से राज मोहसिन बेग अपने सीने में रखते हैं और वो अगर राज सामने आ गए तो मोहसिन बेग ने कहा है इमरान खान तू तो गया। अब जो अपोजिशन की जमातों की, अपोजिशन सरबराहान की मुलाकातें हो रही हैं, 4 बड़ों की 5 मुलाकातें हुई हैं। परवेज इलाही की मुलाकात हुई जरदारी साहब से, जरदारी की हुई शहबाज शरीफ से, शहबाज शरीफ की हुई मौलाना से, और फिर जरदारी, मौलाना और शहबाज शरीफ भी एक छत के नीचे बैठे। जो नवाज शरीफ साहब है उन्होंने उनको ज्वाइन किया लंदन से। ये मुलाकातें हो रही हैं, इनमें क्या फैसले हुए हैं वो फैसले भी आप दोस्तों के सामने रखते हैं और अगले 15 दिन इमरान खान के लिए क्यों खतरनाक हो सकते हैं आप दोस्तों को बताएंगे। जो दोस्त पहली बार हमारे चैनल पे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन लाजमी क्लिक कीजिए ताकि आप दोस्तों के पास मालूमात आती रहे। दोस्तों, मामला यह है कि मोहसिन बेग साहब को पिछले दिनों गिरफ्तार किया गया था। मोहसिन बेग साहब अपने घर में थे, उनके घर FIA का छापा लगा, वहां पे उनको हिरासत में लिया गया। उन्होंने मुराद सईद के हवाले से कुछ गुफ्तगू की थी, रेहाम खान की किताब के हवाले से कुछ गुफ्तगू की थी। लेकिन अब मामला यह है कि जब मोहसिन बेग साहब को अदालत में पेश किया गया तो मोहसिन बेग साहब से जब सहाफियों ने सवाल किया कि क्या आपके पास इमरान खान की कोई वीडियो है, क्योंकि आपको मालूम है कि इमरान खान साहब एक जमाने में प्ले बॉय रहे हैं। इमरान खान साहब जो है वो लड़कियों के साथ उनकी तस्वीर आती रही हैं बाहर, वो कहते हैं यूरोप को वो जानते हैं, मगरिब को वो जानते हैं, और वो जिस तरह की जिंदगी गुजारते रहे हैं। तो मोहसिन बेग साहब से ये सवाल हुआ कि आपके पास इमरान खान साहब की कोई वीडियो है? तो मोहसिन बेग साहब ने उसका जवाब दिया कि इमरान खान तू तो गया, इमरान खान अब तू तो गया। वो वीडियो मैं आपको आगे जाके दिखाता हूं, लेकिन पहले आपको बताते हैं ये जो अपोजिशन की जमातें प्लान कर रही हैं, मंसूबाबंदी कर रही हैं, बाकायदा पिछले 2 दिन जो 23 फरवरी और 22 फरवरी के जो दिन थे वो बहुत हलचल वाले थे। बाकायदा ये अपोजिशन के जो सरबराहान हैं, आसिफ अली जरदारी, मौलाना फजल रहमान, शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ, परवेज इलाही, जो इत्यादी हैं, ये सब मुलाकातें कर रहे थे। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि इन मुलाकातों के बाद कोई प्रेस टॉक नहीं हुई, प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं हुई, साफियों के सवाल जवाब नहीं हुए, सिर्फ मंसूबे हैं जो बन रहे हैं। इनमें क्या मामला तय हो रहे हैं? मामला ये तय हो रहा है, आसिफ अली जरदारी ने अपना नंबर गेम पूरा किया हुआ है। कुछ जो अरकान है तहरीक इंसाफ के वो राब्ते में है पीपल्स पार्टी के साथ, कुछ अरकान है वो राब्ते में है नून लीग के साथ। तो इन मुलाकातों में इन दोनों जो 22 फरवरी की मुलाकात हुई थी आसिफ अली जरदारी की और शहबाज शरीफ साहब की, उस मुलाकात में इन दोनों जमातों ने चंद नाम तब्दील किए एक दूसरे के साथ, क्योंकि बहुत सारे ऐसे अरकान हैं तहरीक इंसाफ के जो पीपल्स पार्टी के साथ भी राब्ते में है और नून लीग के साथ भी राब्ते में। लिहाजा ये जो नाम है वो तब्दील किए गए, एक्सचेंज किए गए, ताकि पता चल सके कि कुल तादाद कितनी है जब अदम एतमाद की तहरीक पेश की जाए। साथ साथ जो आगे का मंजरनामा है, क्योंकि जब इत्तेहादियों से बात की जाती है, जब हुकूमती अरकान से बात की जाती है, तो वो ये पूछते हैं कि आगे का लाहेअमल क्या है, इमरान खान को हटा के अपोजिशन की जमातें क्या करेंगी, उनके पास क्या प्लान है। तो आगे के लिए जो मंजरनामा है वो फाइनल किया जा रहा है। इस हवाले से जो पिछले गुज़िश्ता रोज मुलाकात हुई शहबाज शरीफ साहब की, मौलाना की और जरदारी साहब की, उसमें एक बड़ा दिलचस्प मुकालमा हुआ आसिफ अली जरदारी और शहबाज शरीफ साहब का। आसिफ अली जरदारी ने शहबाज शरीफ साहब को कहा कि आप हमारे वजीर आजम हैं, हम चाहेंगे कि आप वजीर आजम बने। लेकिन जो नून लीग है उसके जराए ये बताते हैं कि नून लीग वजारत उज़्मा नहीं लेना चाहती, क्योंकि वो ये चाहती है कि अगर अगले 90 दिनों में इंतखाबात नहीं होने तो अगर जो है वजारत उज़्मा ली गई तो ये सारा मलबा, ये जो नाकामी है इमरान खान की और तहरीक इंसाफ की, उसका मलबा उठाना पड़ेगा और ये सारा जो अवाम का गैज़ो गजब है उन पर पड़ेगा। नून लीग डिमांड कर रही है, मुतालबा कर रही है कि जो भी वजीर आजम बने वो अगले 90 दिन में इंतखाब करवाए। लेकिन पीपल्स पार्टी चाहती है कि अगला पार्लिमानी साल जो 1.5 साल बचा है वो पूरा किया जाए और साथ साथ जो इत्तेहादी हैं उनको अपने साथ मिलाया जाए। इस हवाले से काफ लीग से बड़ी अहम मुलाकात हुई जरदारी साहब की और मामला वहां पहुंचा कि काफ लीग को जरदारी साहब ने ये जो है वो अपनी राय दी कि काफ लीग को परवेज इलाही साहब को वजारत आला ऑफर की जाए, यानी पंजाब में उस्मान बुज़दार की जगह चौधरी जो परवेज इलाही साहब हैं
انہیں وزیر اعلیٰ بنا دیا جائے، لیکن اس معاملے پر، اس تجویز پر جو نون لیگ ہے اس کو تحفظات ہیں، کیونکہ وہ یہ سمجھتی ہے، ذرا یہ بتاتے ہیں، وہ یہ سمجھتی ہے کہ اگر پرویز الہی کو وزیر اعلیٰ بنا دیا گیا اور اگلے 1.5 سال کے لیے بنا دیا گیا تو وہ نون لیگ کو نقصان پہنچائیں گے، سیاسی طور پہ نقصان پہنچائیں گے، اور وہ اپنے آپ کو مضبوط کرنے کی کوشش کریں گے۔ اور بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کی حلقوں میں اپنی پوزیشن جو ہے وہ کمزور ہو چکی ہے، تو پرویز الہی صاحب مختلف فنڈز وغیرہ سے، ترقیاتی کاموں سے کوشش کریں گے کہ ان کی جو پوزیشن ہے اس کو مضبوط کیا جائے، اور اگلے انتخابات میں جو کاف لیگ ہے وہ پنجاب میں نون لیگ کو نقصان پہنچا سکتی ہے۔ تو یہ جو تجویز تھی اس پر جو مولانا فضل الرحمان تھے وہ راضی تھے کہ پرویز الہی کو آگے لایا جائے، زرداری صاحب وہ راضی تھے، لیکن نون لیگ نے کہا ہے کہ وہ نواز شریف سے مشاورت کرے گی۔ اہم اور دلچسپ بات یہ ہے کہ جب یہ ملاقات ہوئی اس کے بعد ایک اعلامیہ جاری کیا گیا۔ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کے جو سربراہان تھے وہ ملاقات میں موجود تھے، نون لیگ کے سربراہ شہباز شریف صاحب اس ملاقات میں موجود تھے، اور پیپلز پارٹی کی جانب سے آصف علی زرداری، بلاول بھٹو اور ان کے جو ساتھ وفد تھا وہ موجود تھا۔ جو اعلامیہ جاری کیا گیا اگر وہ میں آپ کو بتاؤں تو پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ، پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون کی اعلیٰ قیادت کا اہم مشاورتی اجلاس بدھ کو پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر اور قائد حزب اختلاف شہباز شریف کی رہائش گاہ پر منعقد ہوا۔ پی ڈی ایم کے سربراہ مولانا فضل الرحمان، سابق صدر مملکت اور پی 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 کے صدر آصف علی زرداری اور پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر اور قائد حزب اختلاف شہباز شریف اجلاس میں شریک تھے۔ اجلاس میں پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری موجود تھے، یوسف رضا گیلانی موجود تھے، راجہ پرویز اشرف موجود تھے، خواجہ سعد رفیق موجود تھے، رانا ثناء اللہ موجود تھے، سردار ایاز صادق، مریم اورنگزیب اور جے یو آئی فے کے پارلیمانی لیڈر مولانا سعد الرحمان اور اسد الرحمان اور مرکزی رہنما اکرم خان دورانی بھی اس ملاقات میں موجود تھے۔ یہ وہ رہنما تھے جو کہ اپنی سیاسی جماعتوں میں بہت اعلیٰ قد رکھتے ہیں، اہم فیصلوں میں یہ شامل ہوتے ہیں۔ یہ تمام قائدین اس ملاقات میں موجود تھے۔ قائدین نے ملک کی مجموعی صورتحال کا تفصیلی جائزہ لیا اور اتفاق کیا کہ پورا پاکستان اس امر پر متفق ہے، پورا پاکستان یعنی عوام بھی اس امر پر متفق ہے کہ موجودہ حکومت سے جس قدر جلد ممکن ہو سکے نجات دلائی جائے۔ عوام الناس میں مجموعی طور پر مہنگائی کا جو عذاب نازل ہے اور اس کا ظالمانہ سلسلہ مسلسل جد شدت سے جاری ہے، وہ عوام کے لیے ناقابل برداشت اور ناقابل قبول ہے۔ بجلی، گیس، پیٹرول سمیت اشیاء ضروریہ بالخصوص کھانے پینے کی اشیاء کی قیمتوں میں مسلسل اضافے نے عوام، خاص طور پر غریب اور تنخواہ دار طبقات کی کمر توڑ کر رکھ دی ہے۔ یعنی یہ وہ معاملات ہیں، عوامی معاملات ہیں جو لے کر اب پی ڈی ایم عوام کے پاس جا رہی ہے اور عوامی امنگوں کے مطابق یہ فیصلے کر رہی ہے کہ اس حکومت سے جلد جو ہے وہ جان چھڑوائی جائے۔ پھر مولانا فضل الرحمان کی اور جو آصف علی زرداری صاحب ہے ان کی پرویز الہی صاحب سے بھی ملاقات ہوئی، اور اس ملاقات میں پرویز الہی صاحب نے یہ آفر کی زرداری صاحب کو کہ وہ ان کے ساتھ چلیں گے اور جو وہ فیصلہ کریں گے وہ اس کا ساتھ دیں گے۔ اہم اور دلچسپ بات یہ ہے کہ جو پرویز الہی صاحب ہیں ان کی پارٹی نے ان کو اختیار دے دیا ہے کہ وہ فیصلہ کریں، مولانا فضل الرحمان کی جماعت نے ان کو اختیار دیا ہے کہ وہ فیصلہ کریں، نواز شریف صاحب کی پارٹی نے ان کو اختیار دیا ہے کہ وہ فیصلہ کریں، اور دیگر جو پارٹیز ہیں زرداری صاحب کو ان کی پارٹی نے اختیار دیا ہے کہ وہ فیصلہ کریں۔ اب یہ پارٹیز جو ہے وہ فیصلہ کریں گی، اور ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ نون لیگ کہہ رہی ہے، نون لیگ کی رائے ہے کہ اسی مہینے یعنی فروری میں 163 ارکان کے دستخط سے تحریک عدم اعتماد جمع کروا دی جائے، جبکہ پیپلز پارٹی کی یہ رائے ہے کہ جو اس کا 27 فروری کا لانگ مارچ ہے وہ اسلام آباد کی جانب جب وہ اختتام پذیر ہو 6 یا 8 مارچ کو، اس دن جو ہے وہ تحریک عدم اعتماد جمع کروائی جائے تاکہ جو پیپلز پارٹی ہے وہ کچھ حاصل کر کے اسلام آباد سے واپس جائے، یعنی پیپلز پارٹی یہ بتا سکے کہ ہمارا جو لانگ مارچ تھا وہ سودمند ثابت ہوا ہے۔ ساتھ ساتھ جو نون لیگ کے ذرائع سے بات ہوئی ہے وہ آصف علی زرداری کی یہ جو معاملات ہیں اس کو شک کی نگاہ سے بھی دیکھ رہے ہیں۔ ان کا یہ کہنا ہے، ذرائع نے یہ بتایا کہ آصف علی زرداری صاحب کاف لیگ کو جو آگے کر رہے ہیں اس کا سیاسی نقصان جو ہے وہ نون لیگ کو پنجاب میں ہو سکتا ہے، ایک بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ آصف علی زرداری کاف لیگ کو آپ کو یاد ہوگا قاتل لیگ کہتے تھے، لیکن پھر بھی انہوں نے ڈپٹی پرائم منسٹر بنایا تھا پرویز جو ہے وہ الہی صاحب کو۔ اب یہ معاملہ ہے کہ آصف علی زرداری کو نظر آتا ہے کہ پیپلز پارٹی پنجاب میں بہت کمزور ہے،
लिहाजा उन्हें काफ लीग की अगर सपोर्ट मिलती है और कुछ वोट बैंक पीपल्स पार्टी अपना डालती है तो पंजाब में खातिर ख्वाह सीटें निकाली जा सकती हैं और कोई मखलूत हुकूमत आने वाले इंतखाबात में पीपल्स पार्टी कायम कर सकती है। लिहाजा नून लीग, नवाज शरीफ इस एंगल से भी इस सारे मामले को देख रहे हैं, लेकिन फिर एक तजवीज यह भी दी गई है कि स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक लाई जाए, क्योंकि वो खुफिया होगी। लिहाजा जब वो तहरीक लाई जाएगी तो उससे वाज़े हो जाएगा कि अगर असद कैसर के खिलाफ लोग तहरीक इंसाफ के अंदर ही बगावत करते हैं, उनके खिलाफ वोट देते हैं, तो एक तासुर ये उभरेगा जो हफीज शेख के इंतखाब में हुआ था कि इमरान खान के लोग उसके साथ नहीं है। फिर इमरान खान ने वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लिया था, खुद वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लिया था, तो अब भी इमरान खान पर यह दबाव होगा कि वो एतमाद का वोट लें जैसे हफीज शेख के टाइम उन्होंने लिया था। लेकिन एक तजवीज यह है कि जो असद कैसर है उसको टारगेट करके वक्त जाया न किया जाए, डायरेक्ट इमरान खान को टारगेट किया जाए, इमरान खान को हिट किया जाए और इमरान खान जो अपने वोट्स हैं उनको इमरान खान को वक्त ना दिया जाए कि असद कैसर को हटा के जब हम इमरान खान की जानिब बढ़ेंगे तो इमरान खान को संभलने का मौका मिल जाएगा, वो मौका इमरान खान को ना दिया जाए। ये तजवीज भी पीडीएम की जमातों में, अपोजिशन की जमातों में ज़ेरे गौर है। आने वाले दिन फैसला कुन होंगे और कुछ फैसले हैं जो नवाज शरीफ साहब ने करने हैं और आखिरी फैसला जो है वो नवाज शरीफ का ही होगा। अब आते हैं वो वीडियो आपको दिखाते हैं जिसमें मोहसिन बेग साहब कह रहे हैं इमरान खान को, सूरत-ए-हाल अपोजिशन तो बना रही है इमरान खान की कि तू तो गया, मोहसिन बेग साहब भी कह रहे हैं इमरान खान को तू तो गया। क्या कहा है मोहसिन बेग साहब ने, ये देखिए। आपके पास के लिए सिर्फ एक ही बात है, तू तो गया।